अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तासु गोरे अब्बासिन खबर ज़िंदा तो होस्ट शाहिद जान ज़ेब नन मुंग सरा स्टूडियो की मिस महमूना मौजूद था पर पूरा आलमी मीडिया बने यो कदगन लगे दिले वॉइस ऑफ अमेरिका यो ऐलान वशो यो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी शो चेगा बंचो दा वाले बंचो दी सऊजू हाजी राशि मिस नदी पुख्तनो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम शाहिद सिंह खैर खैर मिस वॉइस ऑफ अमेरिका चिशेदी दा वाले बंचो वॉइस ऑफ अमेरिका द अमेरिका डेर जोड़ न्यूज़ एजेंसी दे दा चिकार कई डेर कालूना ना डेर मुदना और दा च खबरों के नन सबा दा चिराजी दा दुरज शविदी च दा एग्जीक्यूटिव ऑर्डर डोनाल्ड ट्रम्प तरफ नरालो च दा वॉइस ऑफ अमेरिका रा बंद कई जी वाली बंद कई वले बंद कई दे के हिडन एजेंडम दे और से पके च एक्सपोज शवी दी वजूहात अगदा दे फैक्टर्स दे च दा च कला द ट्रम्प इलेक्शन वा और दे कैंपेन जारी हुआ दे प कैंपेन के ज्याद दा सेवा च CNN और BBC ब से सेंसर्ड टेलर्ड एडिटेड न्यूज़ बचलो को वॉइस ऑफ अमेरिका चवा दी ब स्ट्रेट अवे ऑपोजिशन तब फेवर कोलो और दी ब बाइस्ड न्यूज़ वा द दे प वजह च कला ट्रम्प अखपल इनॉग्रेशन अखपल द हलफ नमक के दावे च कम खलक जमा प ऑपोजिशन के वलाड़ दी ओ कजमा ऑपोजिशन ता सपोर्ट कई फेवर कई च कम वक्त जे प अथॉरिटी के राजम जे प पावर के राजम जे ब दी फारक को नो उमदगा शान दा यो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पास शो च कम के दा जिते खलको तवे च दा वॉइस ऑफ अमेरिका रा बंद कावे मिस बाइस्ट खबर ता सोकड़ा दुनिया भर के चिकम गवर्नमेंट लेवल माने चिकम मीडिया तक कम चे खास तौर पर हुकूमती फंडिंग माने चली अगो बाइस्टनस हो मतलब डायरेक्ट हो एंटी गवर्नमेंट नहीं शिके दले न्यूट्रल हो मतलब लग मुश्किल ये कोला पर दा न्यूज़ एजेंसीज च दे कना शायद दे के दा दे च न्यूज़ एजेंसीज मोस्टली दा से कई च दा डिफरेंट फेवर कई डिफरेंट पार्टीज था उस दा के दा च कांग्रेस वा दे ब फंड कोलो वॉइस ऑफ अमेरिका और दी ब ऑपोजिशन ता ज्यादा ब एक्सपोजर ब दर कोलो च कला कैंपेन जारी वा च कला इलेक्शंस नजदे वा नो दी ब वता डेर ज्यादा फेवर कोलो दा से च CNN और BBC दे हो दा द टोलो ना अमेरिका द जोड़ न्यूज़ एजेंसी दे और दे बांदे बखल को डेर ब ट्रस्ट कोलो दा यो ऑथेंटिक और ट्रस्टवर्दी सोर्स ऑफ न्यूज़ वा च दा प 49-50 कंट्रीज के बाद ब्रॉडकास्ट के दो नो उस दादे च दे के च कम मेन रीजन खारिया गदा दे च दी ब ऑपोजिशन त ज्यादा एक्सपोजर नो उसके देशी च सेकंड थॉट दी तराजी और कदी ब्या रीइंस्टेट के खलक होला हो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर दा पास छवे मतलब टर्मिनेट दी दा जिसमना खलक दी टर्मिनेट हो इमीडिएटली टोल टर्मिनेट न दी कड़ी दई जका च द अमेरिका पर लेबर लॉज के दादे च त यो परमानेंट एम्प्लॉय और द कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉय च दे अगई त दा से फारग निश कोले अंटिल अनलेस ता सो बता से नोटिस वर्क है से टाइम पीरियड मेंशन दी च दे टाइम के बाद तासो टर्मिनेट के गए हो उस दी च कम वॉलंटियर्स वे या ब्या पके दा से खलक वे च आगा से 100 आवर्स द पारा आर्ली वर्क बकोलो विजिटिंग फैकल्टीज भी दा से खलक च दी आगा को इमीडिएट दी टर्मिनेट को च कम परमानेंट जॉब के वा को कॉन्ट्रैक्ट्स बांधे वा आगा त दी वी च तासो दा ऑर्डर च दे दा ब इफेक्टिव 31 मार्च नो दा यो तरफ ना तासो च गोरे नो दा फोर्स्ड हॉलीडेज दे या फोर्स्ड लीव दे व्हिच द ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन दी तवर कड़ी थी नो दे सरा यो बल च डेर बद असरात नेशनली ग्लोबली इंटरनेशनली बराजी आगा दे च यो डेर ऑथेंटिक और च ट्रस्टवर्दी सोर्स ऑफ न्यूज़ वा आगा बंद शो उस BBC और CNN बखलक गोरी नो दा वदा सीधा से जेयूनो के बतल द दी न्यूज़ वॉइस ऑफ अमेरिका दा से ब कंट्रीज के ऑपरेट के दो चकम के CNN या BBC न रसीगी नो दी बा अल्ता पर टोल दुनिया के दा से दी डेर ज्यादा कवरेज वा मिस ची यो एंकर या वर्करी अगे यो 20 साल यो इदारे ला वर्करी यो नोटिस राशी ची काल के टोल फारिग शी दा संगा खबर आदा बस दा सगोरे का ना दा चिता सोए च सरमायादार च दे या च पावर अथॉरिटी के खलक दी
هغه دا انفلوئنس په امپلوي باندې چې هغه کم وخت کې دی ټول بفارق کی دا پته نه لګي اوس چې خلک هلته شل کالونه کار کوي یو جرنالست دی یا اینکر دی هوسټ دی هغه ته پته نه دی چې شپې دفتر ته لاړ شي او ورته کاغذ یو میلاو شي یا یو ایمیل ورته راځي او وایي چې تاسو فارغ تاسو تللی شئ مس د دې وایس اف امریکا بندش ساسرات په عالمي میډیا باندې داسې امریکن خپل په سفارتي محاذ باندې ځکه چې د دې خو یوازې خالي امریکا کې خالي نه پوره دنیا کې چلیدل وایس اف امریکا ګوره امریکا چې دی که نه هغه ځان ته یو ډیموکریټک سټیټ وایي هغه وایي مونږ ډیموکراسي ایکسرسایز کوو هغه وایي مونږ فری میډیا ایکسرسایز کوو او چې که داسې د دې نه داسې یو خبره چې مخې ته راځي هغه دا دی چې دی میډیا کنټرول کوي د کنټرولډ میډیا غواړي ځکه چې اوس د ټرمپ چې د هغه دی کې هغه د ویل دا دی چې مونږ هغه چې څه خبر مونږ څنګه ایډیټډ او ټیلرډ چلو هغه چلیږي سو دا خو یو طرح دې باندې ګورې دې ته یو مطلب بګر پکچر کې دې ته ګورې نو دا یو کنټرولډ میډیا سازي دیو خو الزام لګاو چې چاینا رشیا دا کنټرول میډیا کوریا دی به خلکو ته کریټیسیزم کولو چې دا کنټرولډ میډیا ایکسرسایز کوي او مونږه فریډم اف ایکسپریشن ورکړی دی خو اوس د دې سټپ سره خو دا فریډم د میډیا فریډم خو ختم شو چې کنټرولډ میډیا وي هلته د میډیا فریډم بالکل نشته چې څوک څه ویلی شي که نه ویلی شي او چې اتھینټیکلی د ټرمپ څه خبر څنګه وي هغه شان پبلک ته مخې ته راځي داسې صحافتي تنظیمان چې دي دا خپل څنګه احتجاج ریکارډ کړي دومره غټه اداره بنده شوه یو دا خو مطلب 24-48 غنټې شوي دي چې دا ایگزیکټیو آرډر را پاس شوی دی اوس خو رو دې باندې د خلکو اوپینینز او کامنټس راځي لګیا دی نو دې باندې د باقی دنیا د ټول ګلوبل یو ګلوبل ویلیج دی دې نه چې خلک به رو د خپل کامنټس به ورکوي خپل رائے خپل اوپینین او صحافي دي ته څنګه انټریکټ کوي دې باندې څه ریاکشن د غیر راځي دا خو رو وخت سره به پته لګي چې څنګه چل کیږي صحیح مس دا کم خلک ورکران چې زرو نه برو دا خلک ځین خو ټرمینیټ شول ځینو ته چې وی چې ورته تاسو ته یو مختص بل نوټس بلیږي چې هغه خدای خبرې سي دا بس بل ډپارټمنټ د شفت کوي کنه که مستقل طور پر دا کې دې شي چې دی اوس سټریټجی پلان کړی دی چې کې دې شي سم څه خلکو ته سبل اداره ته شفل کوي او کدی ته سبل جابز ور کوي او کنه کیږي نو بس بیا دا دی چې ټرمینیټ دی نو ټول ټرمینیټډ دي جی ناظرین تاسو د مس رائے دی حواله سوال دی وایس اف امریکا کم چې دنیا بر د پاره د خلکو یو پیغام یو رسایي یو ذریعہ وا کم زینا چې د خلکو आवाज چاته نه رسیدو نو وایس اف امریکا یو پلیټ فارم خلکو ته ورکړو چې هغه خپل आवाज خپل د چینل په ذریعہ غټ اعلی محکمو ته غټ تنظیمان ته خپل आवाजونه رسول دی پندیت سره عالمی میډیا دنیا بر کم صافي تنظیمات دي د خپل تحفظات اظهارونه کوي را روان وخت بسخ کار کوي مونږ ته د خبر روان وخت وي د سره خپل میزبان شاهد جان زیب لا اجازه ورکړي الله حافظ